आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाजत फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मती मुस्लिमों को आपस में मोहब्बत और इत्तेफाक के साथ ज़िंदगी गुजारने की तौफ़ीक नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, चिल्लाकशी की सीरियल में अपने चैनल पर तमाम को खुश आमदीद कहता हूँ। अगर आपको कोई भी सवाल हो अमलियात के मुतालिक, चिल्लाकशी के मुतालिक, इशारात के मुतालिक, जो लोग अमलियात सीखना चाहते हैं, चिल्लाकशी करना चाहते हैं, वो भी रब्ता कर सकते हैं। जो लोग अपने मरीज़ों का इलाज खुद करना चाहते हैं, उसके अंदर मेरे हेल्प की ज़रूरत है। दोपहर 3 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक आप लोगों की कॉलें सुनता हूँ। इस दरमियान तमाम मसाइल डिस्कस किए जा सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम हज़रत, अगर कोई शख्स किसी इसम या सूरत या आयत की ज़कात अदा कर ले तो दूसरे अमल की ज़कात कितने दिनों के बाद अदा कर सकता है, रहनुमाई फरमाई। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इसके साथ जो उसका उस्ताद होता है वो बेहतर उसको समझा सकता है, क्योंकि जब चिल्लाकशी कर रहे होते हैं ना, उस वक़्त उसकी कैफियत देखी जाती है। बाज़ुकात फ़ौरन उसकी ज़कात निकलवा दी जाती है, बाज़ुकात वक्फ़ा भी कराया जाता है, बाज़ुकात बहुत सारा वक्फ़ा भी कराया जाता है। परहेज़ जलाली और जमाली कुछ ऐसे फूड्स की लिस्ट बना कर दे दें जो खा सकते हों। इसके लिए सबसे आसान कुलिया ये है कि हमारा जो जलाली और जमाली का परहेज़ है, उसके अंदर आप आग की बनी हुई कोई भी चीज़ नहीं खा सकते। उसके अंदर आप ड्राई फ्रूट खा सकते हैं, उसके अंदर कच्चे फ्रूट खा सकते हैं, आप कच्ची सब्ज़ियाँ खा सकते हैं, उसके अंदर कच्चा दूध पी सकते हैं। बाकी इसके अलावा रोटी नहीं खा सकते, सालन नहीं खा सकते, क्योंकि आग की कोई भी बनी चीज़ आप इस्तेमाल नहीं कर सकते, ना चाय पी सकते हैं। बस ये सिंपल ही हमारा जो जलाली और जमाली, जो ख़ास तौर पर जलाली परहेज़ है, वो इसके अंदर ये हम करवाते हैं। जलाली परहेज़ और जमाली में सब लोग वो बता देते हैं, लेकिन कोई ये नहीं बताता कि क्या खा सकते हैं क्या नहीं बता सकते। ये मैंने आपको बता दिया, अब आगे आपकी मर्ज़ी, आप इस पे अमल करते हैं या नहीं, कि वैसे आप टाइम पास करते हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी हजूर, कैसे हैं आप? अल्लाह पाक आपको सलामत रखे। मैं इंडिया से हूँ, आपको यूट्यूब पर मैसेज भी जाता है, लेकिन वहाँ से जवाब नहीं आया। मेरा छोटा भाई है, इसके सर में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है, इलाज करा लिया है लेकिन वो ठीक नहीं होता। इसको कुरान पाक सुनाएं तो ज़्यादा दर्द महसूस होता है। क्या आप इसका इलाज बता सकते हैं? इसका नाम अरहम फ़लाँ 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 का नाम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपने ऐसा करना है, अगर आपके पास जैतून का तेल है तो सबसे बेस्ट है, अगर नहीं है तो आपने सरसों का तेल लेना है, जिसको हम शारशम पश्तो में बोलते हैं। ठीक है, सरसों का तेल लेकर आपने 3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। उसके बाद 11 मरतबा आपने आयतुल कुर्सी पढ़नी है। जब वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा, इस लफ्ज़ को 11 मरतबा आपने पढ़ लेना है। हर दफ़ा बिस्मिल्लाह 7 पढ़ना है। अव्वल आखिर 3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ के उस तेल के ऊपर दम करके, जब वो बच्चा दोपहर को रोटी खाने के बाद उसको 10-15 मिनट के लिए आराम ज़रूर कराएं, और रात को भी उसको जब वो सोने लगे उसके नाक के अंदर 2-2 कतरे डाल दें। इंशाअल्लाह ताला चंद दिनों के बाद वो बच्चा बिल्कुल ठीक हो जाएगा। और ये जो पढ़ाई है ये रोज़ाना आपने करनी है, कम अज़ कम 11 दिन आप इसके ऊपर पढ़ाई करें। 11 दिन वो तेल इसके नाक में डालें और इसके पाँव की मालिश करें और सर पे भी थोड़ा थोड़ा लगाया करें। इंशाअल्लाह बच्चा ठीक हो जाएगा। भाई, क्या आप के पास जिन्नात और हमजात भी हैं? नहीं, हमारे पास ये चीज़ें नहीं। हमारे पास क्या बताऊँ आपको, हमारे पास ड्राई फ्रूट हैं और हम मज़दूरी करते हैं। उसके बाद हमारे पास कचरा होता है, कबाड़ होता है, ये चीज़ें हमारे पास है। जिन्नात से हमारा क्या ताल्लुक़ है? जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हजूर, मैंने एक लड़की से मोहब्बत बहुत ज़्यादा कर बैठा हूँ और वह मुझे लिफ्ट नहीं कराती। अल्लाह की रज़ा के लिए अपने बुज़ुर्गों के सदक़े ऐसा अमल बता दें जिससे वह मुझसे दिल व जान से मोहब्बत करे, ये बता दें। सुबहान अल्लाह। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पहली बात तो ये कि वो आपको लिफ्ट नहीं कराती, ये तो बहुत ज़बरदस्त करती है, क्योंकि इसके अंदर ये सिर्फ़ एक ड्रामा होता है इसका। हकीकत में ये चीज़ें नहीं है जो आप समझते हैं। मोहब्बत कर बैठा हूँ, ये मोहब्बत करना कोई गुनाह नहीं है, लेकिन 2025 की जब मोहब्बत है ना, तो उसके अंदर आपके पास बहुत सारा पैसा, प्रोटोकॉल होना चाहिए। तो इंशाअल्लाह ताला वो बच्ची का सब कुछ आ जाएंगे। बाकी अल्लाह से दुआ मांगें, ख़ास तौर पर तहज्जुद के टाइम, अगर वो आपके लिए बेहतर है तो अल्लाह आपको नसीब में करे, अगर बेहतर नहीं तो अल्लाह आपसे उससे दूर कर दे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाजिरी ट्रांसफ़र होने के लिए इंसान का जिस्म का कोई हिस्सा मांगती है, मिसाल के तौर पर हाथ या पाँव? वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दाटूल बकवास दे। इसके लिए अक्सर लोग ये कहते हैं कि अगर आप जिन्नात को हाजिर करना चाहेंगे वो आपका हाथ शल भी कर सकते हैं। हाथ मांगने से मुराद ये होता है या पाँव से मुराद ये होता है, ये सिर्फ वो जो कुफ्र या जादू किस्म का करते हैं, मतलब जिसको हम कहते हैं तंत्र मंत्र जंतर, या जिसको हम काला इल्म करते हैं, वो खबीस इस तरह के जिन्नात आगे से डिमांड करते हैं, क्योंकि जो उसके लिए बैठा होता है उनकी शैतानी सोच होती है। वो आमिल भी ये कहता है कि बस एक दफ़ा जिन आ जाए
میں فلاں کام کر لوں گا فلاں، تو جب آپ اس طرح کی نیت کر کے بیٹھتے ہیں تو پھر آپ تباہ ہو جاتے ہیں۔ جب آپ اللہ کی رضا کے لیے بیٹھتے ہیں تو اللہ بہت سارا مقام دیتا ہے۔ یا ودودو، بغیر پرہیز پڑھنے سے 1.25 لاکھ کرنے سے کیا ملتا ہے؟ اللہ کی رضا ملتی ہے اور دنیا کے اندر آپ کی محبت لوگوں کے دل میں آپ کی بڑھ جائے گی، ٹھیک ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ اور دوسرے نمبر پر ساری چیزیں یہ نہیں تھی کہ آپ پڑھیں گے کیا ملے گا، کچھ چیزیں آپ اللہ کی رضا کے لیے بھی پڑھ لیں، جیسے درود پاک ہے، اللہ کا ذکر ہے، اللہ کی رضا کے لیے پڑھ کے دیکھیں، اللہ بہت ساری چیزیں آپ کو بتا دے گا۔ السلام علیکم پیر صاحب، 7 سلام کی زکوٰۃ بتا دو، جزاک اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مجھے ایسے لگتا ہے کہ میں نے البرکت ٹی وی پر یا اس مرشد بلال ٹی وی پر مجھے ایسی یاد ہے کہ میں نے 7 سلاموں کا وظیفہ بتایا ہوا ہے، اس کی زکوٰۃ کا تو مجھے پورا یاد نہیں، بہرحال کبھی ٹائم ملے گا تو بتا دوں گا۔ کیا آپ کے شاگرد جادو کا توڑ، نظر بد کا علاج، مریض کا چیک اپ کرنا، اس کا مسئلہ جاننا اور جنات کا علاج سب جانتے ہیں؟ نہیں جی، میرے شاگرد اس طرح کیا کریں گے؟ میرے شاگرد کباڑ بیچتے ہیں، روڈ کے اوپر پتھر اٹھاتے ہیں، کچرا چنتے ہیں، یہ کام کرتے ہیں۔ خدا کے بندے، ایک عامل کا شاگرد اگر عامل ہے تو وہ یہ چیزیں تو بالکل پہلے فرصت میں سکھاتا ہوں۔ مریض کا چیک اپ کرنا، اس کا علاج، سر درد سے لے کر کینسر تک کے مریضوں کا علاج بھی میرے شاگردوں کے پاس کوئی آ جائے گا مریض، انشاءاللہ جس نے 7 دن اور 41 دن کی پڑھائی کی ہوگی وہ اس کا بآسانی سے علاج کر لے گا۔ شرط یہ ہے کہ وہ نظروں سے پاک ہو، اندر سے پاک ہو، حفاظت کرنے والا ہو، انشاءاللہ تعالیٰ اس کا برہم رہے گا۔ اگر وہ بے غیرتی کرنے والا ہو، جتنا بھی وہ میرا پرانا شاگرد ہو، تو اس کے اندر کامیاب نہیں رہے گا۔ اس وجہ سے ہمیشہ کہتا ہوں کہ اپنی نظروں کو پاک رکھو۔ بہت ساری خواتین اس کے اندر آپ کو الجھاتی ہیں، تو ان سے بچ کے رہو گے تو انشاءاللہ تعالیٰ بہت سارا اللہ مقام دے گا۔ ورنہ اگر آپ لڑکیوں کے اندر، خواتین کے اندر گھسے رہیں گے، یقین مانے گا آپ سر کے اوپر بڑے بڑے پگڑیاں بھی باندھ لیں گے، دستاریں پہن لیں گے، جوبے کبے پہن لیں گے، بہت اعلیٰ قسم اللہ کے ولیوں کی طرح شکل بھی بنا لیں گے، تو تب بھی آپ کے اندر اثر نہیں رہے گا۔ اگر آپ اپنے آپ کو پاک رکھیں گے، یقین مانے گا میری طرح ایسے ملنگوں کی طرح بھی بیٹھ جائیں گے، آپ ٹی شرٹ میں بھی بیٹھ جائیں گے، آپ بغیر ٹوپی کے بیٹھ جائیں گے، تب بھی انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کے کلام کے اندر اثر رکھے گا، مریض آپ کے ٹھیک ہوں گے۔ چلے سے پہلے زندگی بھر کا حصار کیسے ہوتا ہے؟ جو بغیر حصار کے زندگی بھر جنات کا مریض علاج کر سکتا ہے۔ پہلی بات تو یہ اس کے اندر تضاد ہے۔ جو ہم حصار کرواتے ہیں وہ اپنے شاگردوں کو اس کی کیفیت کے مطابق بتاتے ہیں۔ بعض اوقات اس کو آیت الکرسی کا کراتے ہیں، بعض اوقات تیسرے کلمہ کا کراتے ہیں، بعض اوقات اس کو سورۃ اخلاص کا کراتے ہیں، وہ اس کی ساری کیفیت دیکھنے کے بعد اس کو کراتے ہیں۔ اور نمبر 2 پر جو بندہ اگر حصار کر لیتا ہے تو اس کو جنات کے مریضوں کے معاملات الگ ہیں۔ ہاں، اگر آپ یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ کوئی بندہ ہے وہ اپنے مریضوں کا علاج کرنا چاہتا ہے تو اس کو اپنا حصار کیسے کرنا چاہیے، ٹھیک ہے، اس کے لیے میں نے ایک ویڈیو بنائی، آپ اس کا وزٹ کر لیں۔ استاد جی، کیا آپ جنات کو جلا سکتے ہو اور مار سکتے ہو کا اردو ترجمہ یہ کیا ہوگا؟ جی بالکل ایسا ہے، شریعت مجھے اس چیز کی اجازت دیتی ہے، جب جنات کوئی خطرناک ہوتے ہیں تو میں ان کو جلا بھی سکتا ہوں، میں ان کو جلاتا بھی ہوں، لیکن شریعت کی روشنی کے ساتھ اس کو دیکھتا ہوں۔ ایسا نہیں ہے کہ اپنی انا کے لیے، اپنی واہ کرنے کے لیے، اپنا پروٹوکول بڑھانے کے لیے، لوگوں کے اندر شہرت بٹھانے کے لیے اس طرح کے کام میں نہیں کرتا ہوتا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں جناب؟ خیریت سے ہیں؟ میں حافظ ابوالکلام گڈوی، میرا بھی یہی مسئلہ ہے کافی دنوں سے، 6 سالوں سے میں بہت پریشان ہوں، سر میں چکر آنا، نیند کا زیادہ لگنا، وظیفے میں رکاوٹ، سر میں ایسے لگتا ہے کہ کوئی کیڑا، یا نماز پڑھنے میں پریشانی، اذان دیتے وقت پریشانی ہوتی ہے، میں کئی بار چلا کر چکا ہوں، کامیابی نہیں ملتی، اور ایک خواب کے بارے میں جانکاری لینا چاہتا ہوں کہ مولوی صاحب ہم کو عمل سکھا رہے تھے اور عمل میں کامیابی کیسے ملے گی، استخارہ کیسے کروں، اس کے بارے میں آپ رہنمائی کر دیں، مہربانی ہوگی، اللہ پاک آپ کے علم اور ہنر میں کامیابی عطا فرمائے، سدا خوش رہیں، آمین، چیز بندہ فلاں فلاں فلاں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حافظ صاحب، آپ مجھے واٹس ایپ پر اپنا مکمل نام، اپنی امی حضور کا مکمل نام، اپنی تازہ تصویر مجھے سینڈ کریں۔ اچھا، جو آپ نے کیفیت لکھی ہے نا، یہ بعض اوقات جادو کے اندر بھی پائی جاتی ہیں۔ بعض اوقات جب آدمی کے اوپر موٹاپا ہوتا ہے تو تب نیند زیادہ آتی ہے، بھوک بھی زیادہ لگتی ہے، سر آپ کا سن رہتا ہے، یہ کیفیت اس وقت بھی ہوتی ہے۔ وہ آپ اپنا نام، امی کا نام، یہ چیزیں بتائیں گے تو تب۔ اور دوسرے نمبر پر عمل کے اندر آپ کو کامیابی ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی، وہ جو آپ کو عمل کروا رہا ہوتا ہے وہ آپ کو بیسٹ گائیڈ کر سکتا ہے۔ سب سے آسان طریقہ یہ ہے، یا حی یا قیوم کا اسم اعظم ہے یہ، بالکل میں نے بہت سارے بزرگان دین سے اس کے بارے میں سنا ہے کہ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، اس کے اندر اللہ رب العزت کی بہت ساری حکمت ہیں جو چھپی ہوئی ہیں۔ حافظ صاحب، ایک عامل نے مجھ سے بولا ہے کہ عوام الناس کی راحت بسم اللہ کے ساتھ سورت یا فتح ہو 7171 مرتبہ پڑھنے سے جادو کاٹ کی جا سکتی ہے۔ جس نے بتایا وہ آپ کو بہتر اس کے بارے میں بتا دے گا، میرا اس کا ایکسپیرینس نہیں ہے۔
हाफिज़ साहब सूरत साफ़ात की शुरू की 10 आयत से जादू का तोड़ बताइए। अच्छा, ये जो भाई कमेंट्स कर रहा है ना, ये बंदा, इसको मैंने बहुत सारे तरीके बताए, आप उन पे अमल कर लें, इंशाअल्लाह ताला आपके वो मरीज़ जो हैं वो उससे ठीक हो जाएंगे। ऐसे खामखा तुके न मारा करें। बाकी सूरत साफ़ात से जादू का ज़बरदस्त इलाज किया जाता है। उसकी जो शुरू की आयतें हैं, 9 आयतें हैं, 10 नहीं 9 आयतों से बहुत ज़बरदस्त किस्म के इलाज किया जाता है। और इसके साथ अस्सलाम वालेकुम हाफिज़ साहब, हांडी का अमल क्या तरीका है? क्या हांडी का अमल से जादू का तोड़ हो जाता है? वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हांडी के अमल को बकवास समझता हूँ। इसके अंदर बहुत सारी शिरकी चीज़ें हैं जो इंसान को कुफर के अंदर ला के जाके खड़ी जाती हैं। बहरहाल कुछ अमल करते हैं, उनका अपना हिसाब किताब है, हमने अल्लाह को अपना जवाब देना है। अस्सलाम वालेकुम हाफिज़ साहब, जादू की वजह से उंगली का अटक जाना या टूट जाना, उससे कैसे ख़त्म करें? अस्सलाम वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बाज़ औक़ात लोगों की ऐसे ना उंगली कट जाती हैं, ऐसे आवाज़ें महसूस होती हैं, तो वो जादू की वजह से नहीं होती। आप परेशान ना हो, वो वैसे खामखा एवं ही हो जाती हैं। बाज़ औक़ात आँखें टपकने शुरू हो जाते हैं, तो लोग कहते हैं जादू, ये जादू की वजह से नहीं होता। क्या कोई भी आयत कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ने से 1.25 लाख की तादाद करने से क्या वो आमिल बन जाता है? नहीं, इस तरह बाज़ औक़ात नहीं होता। बाज़ औक़ात आप 10 करोड़ मरतबा पढ़ते हैं तो तब भी आप उसके आमिल नहीं बनते। बाज़ औक़ात ऐसा तो चंद 100 मरतबा पढ़ते हैं तब भी आमिल बन जाते हैं, उसकी कैफियत अलग से होती है। हमज़ात को काबू करना चाहिए या उसको काबू करने से हम कुफर में जा सकते हैं? अच्छा, इसके अंदर मैं 98% आपको बता सकता हूँ कि जो लोग हमज़ात को काबू करने के लिए बैठते हैं वो हकीकत में 98% मतलब 98% लोग इसके अंदर पागल हो जाते हैं। 2% जो कामयाब होते हैं। अब लोगों की अपनी मर्ज़ी है, लोगों ने हमज़ात को कोई बड़ी बला समझ के इस वजह से उसको बैठते हैं। हालांकि ऐसा नहीं है। मैं ये कहता हूँ कि जब आप सही तरह अल्लाह की बारगाह के अंदर आ जाते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बहुत सारा बरकत आपको अता फरमाता है। वो वजीफ़ा बता दें, वइदा बतश्तुम, जब बार इनसे जादू पलट जाता है। इसका मेरा एक्सपीरियंस नहीं है, सीधी सी बात है।